अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह हम सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। देखिए, आज वो टाइम है जहाँ पर कोई किसी की नहीं सुनना चाहता। भाई भाई की नहीं सुनना चाहता है, बीवी शौहर की नहीं सुनना चाहती है, शौहर बीवी की नहीं, बेटा माँ की नहीं, किसी की कोई नहीं सुनना चाहता दुनियावी लिहाज में। दीन की तो बहुत दूर की बात है। अब किस तरह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों के बीच दीन को आम कर दिया, कि किस तरह से हर दिन एक जज्बे के साथ उठना और लोगों के पास जाकर दीन की बातें बताना। एक एक दरवाजे पर 70 बार गए, मुंह पर दरवाज़ा बंद कर दिया जाता। कोई दीवाना कहता, कोई साहिल कहता, कोई जादूगर कहता, मुख्तलिफ नामों से पुकारा जाता, लेकिन कभी भी वो थके नहीं इस काम में। मुसलसल वो मेहनत करते रहे। किसका साथ था? सिर्फ हज़रत खतीजा, जो पहली मुसलमान औरत, उनकी बीवी हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह अन्हु का साथ, कि जब वो शाम को ज़ख्मी होकर आते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो वो ही एक हाथ में दूध का गिलास उनके होता था और एक हाथ में खजूरें, उनकी मरहम पट्टियाँ करती थी, उनको तसल्लियाँ देती थी। उनका साथ, और किस तरह से उन्होंने लोगों पर मेहनत की, कि कूड़ा डाल दिया जाता, लोगों के उजड़ी डाल दी जाती उनके ऊपर नमाज पढ़ने में, कि किस किस तरह से अज़ियत दी गई। आज हम एक बार किसी को समझाते हैं, 2 बार समझाते हैं, हम थक जाते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खुद अपने नबी से फरमा रहे हैं कि ए नबी, अपने आप को हलाकान ना करें, सिर्फ लोगों को बता दें। अगर आप लोगों को समझाएंगे तो आप अपने आप को हलाकान कर लेंगे, लेकिन उसके बावजूद अल्लाह फरमा रहे हैं कि आप अपने आप को हलाकान ना करें। उसके बावजूद फ़िक्र है किसकी? अपनी नहीं, उम्मत की फ़िक्र, कि मेरी उम्मत आखिरत के दिन तकलीफ़ में ना आ जाए। एक एक दरवाजे पर 70 बार जा रहे हैं, दरवाज़ा बंद कर दिया जाता है मुंह पर, उसके बाद फिर जाते हैं उसी दरवाजे पर समझाने के लिए। कितनी मेहनत की, आज हम सोच भी नहीं सकते। हम किसी को, एक इंसान को नहीं हम समझा सकते। अगर मैं इस तरह की मीडिया पे बात कर रही हूँ, लोग मुझे अनसब्सक्राइब कर देते हैं, लोग नहीं सुनना पसंद करते हैं, क्योंकि वो जो उनके अंदर मोहब्बत है, उनके जो बाप दादा जो करके गए हैं, वो जो उनके अंदर मोहब्बत है, वो उस पर उनका दिल इतना कि अब आप हमें ये बता रही हैं, जो हमारे माँ बाप दादा जो करके चले गए, क्या वो गलत किया करते थे जो आज आप हमें बता रही हैं? अब मैं किसी और की क्यों बात करूं, मैं अपने शौहर की बात करती हूँ। कि अच्छा, जब मेरी शादी हुई तब मेरा भी ना ईमान इतना नहीं था कि एक अल्लाह पर राज़ी हो जाना, और उनके अभी यही था कि उनके दादा और उनके अब्बा, मतलब वो सब सारे काम किया करते थे, और वो बचपन से देखते, उनके दिल में भी मोहब्बत। लेकिन जब मैंने कुरान को समझा कि अल्लाह क्या फरमा रहा है, हम अल्लाह से क्या वादा कर रहे हैं, कि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, कि सिर्फ तेरी इबादत करते हैं और सिर्फ तेरी तुझसे ही मदद चाहते हैं। ये अल्लाह से हम अहद कर रहे हैं। मैं जब अपने शौहर को समझाती हूँ, खैर अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत इत्मीनान से, सुकून से मेरी बात सुनते हैं। लेकिन वही है कि चीज़ें जो बचपन से माँ बाप को करते हुए इंसान देखता है, उस पर उसका दिल ही नहीं करता है हटने का। तो एक बार ऐसा हुआ कि मैंने अपने शौहर से, मेरे शौहर की अम्मी का इंतकाल उनके बचपने में, करीबन वो 11-12 साल के होंगे, तब उनकी अम्मी का इंतकाल हो गया था। तो अक्सर वो बात किया करते हैं अपनी अम्मी की, कि मेरी अम्मी मुझसे बहुत मोहब्बत करती थी, बहुत मुझे चाहती थी। तो मैंने एक बार कहा कि आपकी अम्मी अगर होती और आपको कोई किसी चीज़ की हाजात होती, कोई ज़रूरत होती अपनी माँ से कहने की, तो आप अपनी माँ से कहने के बजाय आप किसी और के पास जाते, कहते और कहते कि आप मेरी अम्मी से ये बात कह दीजिएगा। आप उनको अपना वसीला बनाते अपनी माँ के लिए, कि माँ की जो है आप मेरी माँ से कह दीजिए। तो कहते हैं कि क्या पागल होगी, जो माँ इतनी मोहब्बत करने वाली, मैं उसको छोड़कर किसी और के पास क्यों जाऊँगा कहने के लिए, मैं तो अपनी माँ से कहूँगा।
تو میں نے کہا کہ اچھا یہ آپ کو بات سمجھ آ گئی کہ آپ کو کسی اور کے پاس نہیں، اپنی ماں کے پاس ہی ہر بات اپنی ماں سے ہی کہنا ہے۔ تو پھر یہ کیوں نہیں سمجھ آتا جو اللہ کہہ رہا ہے کہ اے بندے میں تیری ماں سے تجھے 70 گنا زیادہ محبت کرتا ہوں، پھر ہمیں یہ کیوں نہیں سمجھ آتا ہے؟ جو رب ہماری شرک سے بھی زیادہ قریب ہے، ہم کیوں نہیں سمجھنا چاہتے اس بات کو؟ ہمارے دل اس پر کیوں نہیں راضی ہوتے ہیں؟ تو خاموش ہو گئے۔ جو بات صحیح ہوتی انسان کو سمجھ بھی آتی ہے کہ انسان کے پاس کوئی جواب ہی نہیں ہے اس بات کا کہ ہم اپنی ماں کو باپ کو چھوڑ کر کسی اور کے پاس نہیں جائیں گے۔ لیکن جہاں پر اللہ کی بات آتی ہے، جہاں پر ہمیں محنت کرنے کی ضرورت ہے، وہاں پر ہم آسانیاں ڈھونڈتے ہیں کہ کس طرح سے ہمارے لیے آسانی ہو جائے، کہ ہمیں محنت نہ کرنا پڑے، اس راستے میں جا کر دعائیں کر لیں۔ دیکھیے وہ جو اس دنیا سے گزر گئے، انہوں نے اپنا بیسٹ دے کر گزر گئے ہیں، اللہ کو راضی کر کے گزر گئے ہیں اس دنیا سے۔ ہیرا اللہ نے ہم سب کو بنایا ہے، بس چمکتا وہی ہے جو تراشنے کی حد سے گزر جائے، اور وہ جو گزر گئے ہیں وہ ہیرا بن کے چمک کر اس دنیا سے گزر گئے۔ اب ہماری باری ہے ہیرا بننے کی، چمکنے کی، تراشنے کی حد سے گزرنے کی، یعنی کہ آزمائش سے گزرنے کی ہماری باری ہے۔ اللہ نے دنیا کو آسان نہیں بتایا ہے، ہم کیوں اس کو آسان سمجھتے ہیں کہ ہر چیز ہمارے لیے آسان ہو جائے؟ کیوں ہم چاہتے ہیں کہ بس ہماری زندگی آسانیوں میں گزرتی جائے اور ہمارے اوپر مشکلیں نہ آئیں؟ دعا کرنی چاہیے آسانیوں کی، اللہ سے مانگنا چاہیے اپنے لیے آسانیاں، لیکن اگر مشکل آتی ہے تو اللہ خود فرما رہا ہے کہ میں تجھے ہر چیز سے آزماؤں گا، تجھے تیرے رزق سے، تجھے تیری اولاد سے، تیرے جسم سے، ہر چیز سے آزماؤں گا۔ یہ دنیا آسانیوں کا جگہ نہیں ہے، جہاں پر اللہ نے آسانی کرنی ہے وہاں کا ہم اس جگہ کا ہم تصور بھی نہیں کر سکتے۔ ہم چاہ کر بھی کہ ہم جنت کا اگر ہم چاہیں تو تصور کریں کہ ہم جب میں یہ آیت پڑھتی ہوں کہ جہاں پر اللہ رب العزت خوشخبریاں ہمیں سنا رہے ہیں کہ بشر الذین آمنوا وعملوا الصالحات، کے خوشخبریاں دے دیجیے ان لوگوں کو جنہوں نے نیک کام کیا، جنات تجری من تحتہا الانہار، کے جن کے لیے جنتیں ہوں گی، یعنی کہ باغات ہوں گے، تجریاں اس کے نیچے سے تحتہا الانہار کی نہریں بہہ رہی ہوں گی، رزقا لکم، رزق ہوگا تمہارے لیے، ثمرات، پھل ہوں گے، ازواج مطہرات، کہ تمہارے لیے پاک بیویاں ہوں گی، وہم فیہا خالدون، تم اس میں ہمیشہ رہو گے۔ جب میں یہ آیت پڑھتی ہوں تو میں جنت کی تصور کرنا چاہتی ہوں کہ جنت کیسی ہوگی۔ اس آیت کو پڑھ کر تب بھی میں چاہ کر بھی میں وہ تصور نہیں کر سکتی، انسان کر ہی نہیں سکتا وہ جو اتنی خوبصورت جنت ہے، ہم سوچ بھی نہیں، چاہ کر بھی ہم نہیں سوچ سکتے۔ وہ ہے آسانیوں کی جگہ۔ یہ چھوٹی سی زندگی ہے، جب آخرت کے دن ہم سے سوال ہوگا تو یہ زندگی بہت چھوٹی، ایک یا آدھے دن کی زندگی، اور وہ نہ ختم، وہم فیہا خالدون، نہ ختم ہونے والی زندگی۔ ہم کیوں غفلت میں اپنی زندگیاں گزار رہے ہیں؟ ہم کیوں سوچتے ہیں کہ وہ دن کیسا ہوگا؟ اللہ نے ہر چیز واضح طور پر قرآن میں ہمیں کھول کر بتا دیا، جنت کا بھی اور دوزخ کا بھی۔ اللہ بے شک بہت رحمان اور رحیم ہے، بہت ہم یہ سوچتے ہیں اللہ ہم پر اس دن بھی رحم کرے گا، لیکن جو اللہ نے قرآن میں وعدے کر دیے ہیں، جو فرشتوں نے سن لیا ہے قرآن میں، جو اللہ کے وعدے، ان کو کوئی ہم پر رحم نہیں آئے گا۔ اللہ نے جو وعدے قرآن میں کیے، ظالم ہو جائیں گے فرشتے ہمارے لیے، کیونکہ وہ اللہ کے فرما بردار ہیں، وہ اللہ کی ہر وقت حمد و ثنا کرنے والے ہیں، وہ کسی کی نہیں سنیں گے اللہ کے آگے۔ اللہ کے جو وعدے ہیں قرآن میں، ان کو اس پر وہ جم جائیں گے، کھینچتے ہوئے لے جائیں گے۔ جنت کے فرشتے الگ ہیں، جہنم کے فرشتے الگ ہیں، اتنے خوفناک جہنم کے کہ ان کو دیکھ کر ہی انسان خوف میں آ جائے گا۔ کاش کہ میں مٹی ہو گیا ہوتا آج کے دن، مجھ پر یہ دن ہی نہ آیا ہوتا، تو کہاں ہم بچ کر جائیں گے؟ تو زندگی ہے تو الحمدللہ موقع بھی ہیں، ان موقعوں کو اس طرح سے ضائع نہ کریں، حقیقت کو سمجھیں۔ جو اللہ نے قرآن میں فرما دی ہے وہ ساری چیزیں حقیقت ہو رہی ہیں، پھر ہم کیوں اتنا غفلت میں ہیں، غافل ہیں؟ کس چیز کے انتظار میں ہیں؟ کن رنگینیوں کے پیچھے ہم بھاگ رہے ہیں؟
अल्लाह के रंग से हम जुड़ जाएं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान में फरमाते हैं कि सिबगतिल्लाह वमन अहसनु मिनल्लाहि सिबगा, कि अल्लाह के रंग से किसका रंग बेहतर है, किसके रंग के पीछे हम भागते हैं। वो रंगीनियाँ जो एक दिन ख़त्म होने वाली हैं, आँख बंद और सब कुछ ख़त्म, लेकिन हिसाब बाकी रहेगा। हिसाब हमें हर चीज़ का देना होगा। आँख बंद होने पर भले ही सब चीज़ ख़त्म हो जाए, हर चीज़ ख़त्म हो जाए, लेकिन हिसाब किताब बाकी रहेगा। इसलिए हमें अपने आमाल को बेहतरीन बनाना है। तो अपने आसपास रखें ख्याल, खुश रहें, खुशियाँ बांटें और एक दूसरे को अपनी दुआओं में याद रखें। तो चाहते हैं फ़िलहाल तो आपसे इजाज़त। और हाँ, एक बात मैं आप लोगों से क्लियर करना चाहती हूँ, क्योंकि मैंने अपनी सास का भी कई वीडियो में ज़िक्र किया है। वो मेरे ससुर की सेकंड वाइफ हैं, और जो मेरे शौहर की जो अम्मी हैं, वो उनका इंतकाल हो चुका है जब वो छोटे थे। आप लोग कंफ्यूज ना हो, तो मुझे ये जहन में आया, तो मैंने इस बात को सोचा कि क्लियर कर दूँ। तो चाहती हूँ फ़िलहाल तो आपसे इजाज़त। जज़ाकल्लाहु खैर।